बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं गवर्नर साहब का बेइंतहा मशकूर हूँ कि मैं यहाँ आया हुआ था तो गवर्नर साहब ने कहा कि ये एक प्रोग्राम जिस तरह से गवर्नर हाउस इन्होंने खोला हुआ है, हर हफ्ते कोई ना कोई एक्टिविटी होती है, तो ये बच्चों को, कराची के बच्चे हैं लिहाजा कराची शहर की ज़िम्मेदारी और कराची शहर के अंदर जो कैफियत हैं उनसे आगाही की जा रही है। मगर जो फ़लसफ़ा है वो सिर्फ कराची शहर से रिलेटेड नहीं है, हर शहर से ताल्लुक़ है। सफाई, कूड़ा करकट साफ़ रखना, हरियाली, कूड़े का क्या किस तरह से किया जाए, उसको कैसे मैनेज किया जाए, साफ़ पानी, अच्छा, और ज़िम्मेदारी जो सिविक ज़िम्मेदारी है, सिविल ज़िम्मेदारी है, उसके ऊपर उनकी तवज्जो दिलाना है। तो मैं ये समझता हूँ कि ये एक बहुत ही अच्छी कार्रवाई थी जिसमें गवर्नमेंट स्कूल्स के और बहुत सारे दूसरे स्कूलों के बच्चों को बुलाया और सुबह से लेकर अब तक तकरीबन मैंने जो सुना है वो 7,000 बच्चे। मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ, जहाँ यहाँ आए मैं इस नतीजे पर पहुँचा हूँ कि ये सारे काम ये बच्चों से शुरू हो। और मैं आपको इसकी मिसाल देता हूँ। मैं पिछले के दिनों एक छांगला गली गया और वहाँ पर मैंने सोचा कि एक नेचर वॉक की जाए, तो मैं उसमें जब चलता फिरता गया तो वहाँ पर कूड़ा बहुत था और मैंने खुद वो कूड़ा उठाना शुरू किया। इस वजह से खुद उठाना शुरू किया कि ये हम सबकी ज़िम्मेदारी है। कोई काम ऐसा नहीं है जो हमारे इनफरादी ज़िम्मेदारियों से नीचा हो है। और मेरे नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सबसे बड़ी मिसाल है कि सारे काम वो खुद किया करते थे। तो जब मैंने कूड़ा उठाया तो वहाँ पर कुछ तस्वीरें भी ले ली गई, तो लोगों ने कहा कि भाई ये क्या ड्रामेबाजी है। तो मैंने कहा कि ये ड्रामेबाजी नहीं है, ये कम से कम ये एहसास दिलाना है कि ये सब का काम है कि कूड़ा ना होने दें और कम से कम उसका डिस्पोजल सही अंदाज से करें। जस्टिन ट्रूडो कहते हैं तो पूरी कैनेडियन नेशन उसके बाबा जाहिर है। तो मैं ये कह रहे हैं कि जब जस्टिन ट्रूडो करता है तो सारी कौम उस एतबार से करती है, उसी तरह से करती है। तो हमने कराची शहर के अंदर एक काम किया था, बीज वाली पेंसिल, आपको याद होगा कि बच्चों को तरबियत दी कि देखो ग्लोबल वार्मिंग हो रही है और इस एतबार से, और लिहाजा बीज जो हैं, पेड़ जो हैं, ये कार्बन डाइऑक्साइड को सिक्वेस्टर करते हैं, कार्बन अपने तने में लेते हैं, ऑक्सीजन बाहर करते हैं। तो बहुत बड़ा काम है और मैं बड़ा खुश हूँ इस बात से कि कल प्राइम मिनिस्टर साहब ने जो अपनी तकरीर के 4 मौजू जिस पर गुफ्तगू की, वो इतनी खूबसूरती से बात रखी कि पहले वो बात जो सारी दुनिया को जिसकी फ़िक्र है वो थी ग्लोबल वार्मिंग, फिर उस मामले का जिसका सारे ग्लोब से और पाकिस्तान से ताल्लुक़ है वो मनी लॉन्ड्रिंग, उसकी बात की। फिर बहुत बड़ी बात ये की कि जो ब्लास्फेमी वाला मामला है तो एक अच्छे अंदाज से ये बात रखी कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो मोहब्बत हमारे दिलों में है तो वो मुख्तलिफ़ मज़ाहिब के वेस्टर्न कल्चर के लोगों को उसका अंदाज़ा नहीं है और उसके नतीजे में ये होता है कि वो ऐसे काम कर जाते हैं जिसके अंदर फिर मुसलमानों को तकलीफ़ होती है और प्रोटेस्ट होते हैं और हालात मज़ीद ख़राब होते हैं। और फिर उसके बाद उन्होंने कश्मीर में जुल्म और ज़्यादती के एतबार से अपने मुकदमे को मुकम्मल किया। तो मैं ये समझता हूँ कि ये सारी बातें ऊपर से लेकर नीचे तक ये सारी दुनिया से ताल्लुक़ है और कश्मीर के अंदर भी फिर उन्होंने ये कहा कि कश्मीर का मामला यूनाइटेड नेशंस के वादे पर कश्मीरी अवाम ने और पाकिस्तान के लोगों ने उसको मंजूर किया कि प्लेबिसाइट होगा, उस इदारे पर भरोसा किया और उस इदारे के पास वो गए और उन्होंने कहा भाई तुम्हारी ज़िम्मेदारी है कि इसको हल करो। और साथ साथ उन्होंने इस बात को भी एक्नॉलेज किया कि दुनिया के अंदर अब इंसाफ के मयार के अंदर तिजारती ताल्लुकात का भी वज़न आ गया, यानी बजाय इसके कि उसूलों पर बातें हों, तजारती जो कंसर्न्स हैं उनकी बुनियाद पर भी फैसला होगा। तो एक और चैलेंज दुनिया के पार्लियामेंट्स के लिए और जनरल असेंबली के लिए कि देखो इंसाफ के उसूलों से इस बात का ताल्लुक़ नहीं है कि अमीर कौम कौन सी और गरीब कौम कौन सी है, इंसानियत का जहाँ तक ताल्लुक़ है वो सारी दुनिया में यकसा है। तो मैं यहाँ इनको मुबारकबाद पेश करता हूँ और मैं ये समझता हूँ कि इन्होंने गवर्नर हाउस को जो इस चीज़ के लिए ओपन किया, पुरसुकून कराची जितने लोगों ने इसके साथ ये ज़िम्मेदारी उठाई, तो इस बात के बच्चों से तरबियत होगी तो एक कौम बढ़ते बढ़ते ऐसे बनेगी
کہ دنیا کی اقوام کے اندر اس کا اچھا معیار اور اچھا مقام ہو. شکریہ نا. بات کریں گے جو سوال کرتے ہیں. نہیں سوال کر لیں بات. اپنا سوال آپ سے یہ ہے، کراچی سے آپ کا تعلق ہے. ہاں کراچی کچرے کا ڈھیر، کراچی کچرا کہہ دیا گیا ہے اب تو. بالکل. سندھ گورنمنٹ کیا ہوئی، سٹی گورنمنٹ کیا ہوئی، وفاق ہوئی، سب اس میں لگے ہوئے ہیں. کچرا پھر صاف نہیں، شہریوں کے لیے وہی مصیبتیں ہیں. کیا کہیں گے آپ؟ لہٰذا بڑی اچھی بات آپ نے کہی کہ میں پچھلی مرتبہ بھی آیا تھا تو میں یہ کوشش کر رہا تھا. میرا عہدہ جو ہے وہ کسی پارٹی کا عہدہ نہیں ہے. میرا عہدہ یہ کہتا ہے کہ میں سب کے لیے برابری سے بات کروں. تو میں نے یہاں درخواست کی تھی، منسٹرز بھی ایک محفل میں تھے، تو میں نے یہ کہا تھا کہ سندھ گورنمنٹ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے حوالے سے اور میئر آف کراچی اور فیڈرل گورنمنٹ جب تک مل کر کام نہیں کریں گے تو یہ معاملہ ٹھیک نہیں ہوگا. مگر جو جرم ہوا ہے وہ پچھلے 15 20 25 سال میں ہوا. آپ کو معلوم ہے کراچی 450 ملین گیلن گندا پانی سمندر میں پھینک رہا ہے. اچھا کب فیصلہ ہوا بھائی یہ کریں؟ ہم جب چھوٹے تھے تو یہاں گٹر باغیچہ بھی تھا، یہاں بہت ساری جگہ تھے جہاں سیویج ٹریٹمنٹ ہوتا تھا. مگر کوئی وقت آیا ہوگا نا، کون کرمنل ڈیسیشن جن لوگوں نے لیا کہ جی کوڑا بھی سڑکوں پر پڑا رہے اور پانی بھی سمندر کے اندر پھینکا جائے. تو میں سمجھتا ہوں کہ ضروری ہے کہ ساری قوتیں یکجا ہو کر کام کریں. مگر ایک بہت بڑی ضرورت اس بات کی ہے کہ کراچی کا شہری، اور اسی طرح سے جب ہم سندھ کی بات کریں تو پورے سندھ کا شہری جو ہے وہ خود کچرے کے معاملے میں احتیاط کرے، صحیح جگہ پر اس کو پھینکے، پھر اس کے بعد سرکار کی ذمہ داری کو اس اٹھائے اور صحیح جگہ پر لے جائے. تو یقیناً بڑی محنت کی ضرورت ہے. اور یہ پارٹی پالیٹکس اور پارٹی کانفلکٹ سے ہٹ کر کراچی کے لوگوں کا، یہ کراچی کے لوگ بھی ڈیزرو کرتے ہیں، پورے سندھ کے ماشاءاللہ لوگ ڈیزرو کرتے ہیں کہ ان معاملات کو ہینڈل کیا جائے. صدر صاحب فرمائیے گا کہ سندھ حکومت کا موقف ہے کہ وزیر اعظم نے جو اعلان کیا تھا 162 ارب کا، آج تک وہ خرچ نہیں ہو سکا وفاق کی جانب سے. مختلف منصوبے تاخیر کا شکار ہے. اس پہ آپ کیا کہیں گے؟ آپ کیا سجیسٹ کریں گے کراچی کی بہتری کے لیے کیا ہونا چاہیے؟ ایک اور شامل کر لیجیے گا کہ اکثر پی ایم صاحب جو ہے وہ اس بات سے ناراض نظر آتے ہیں کہ وفاق کی جانب سے فنڈ میں کٹوتی کی جاتی ہے. فنڈ ان کو مکمل طور پر پرووائڈ نہیں کیے جاتے، جس کی وجہ سے کراچی کے اندر جو حال خراب ہے. بنیادی وجہ یہ کہ وفاق کی طرف سے پیسے نہیں ملتے. اچھا پیسے کا ہی اگر ایشو ہے تو مجھے اسی وجہ سے غم ہوتا ہے. لوگ مجھ سے پوچھتے ہیں احتساب کیسا چل رہا ہے. میں کہتا ہوں مجھے تو بڑی سخت تکلیف ہے. اتنا پیسہ چوری ہوا، کہاں گیا، کیا ہوا، بجائے اس کے کہ یہی جواب مجھے ملتا رہے کہ جی وہ یہ پارٹی پالیٹکس سے ریلیٹڈ ہے، یہ جناب مجسٹریٹ سوال کرے. آپ کون ہوتے ہیں سوال کرنے والے؟ سپریم کورٹ کون سی عدالت ہے جو ہم سے سوال کرے؟ تو میں تو سمجھتا ہوں کہ یہ جو نیب کا کام ہے یہ تو نظر آنا چاہیے کہ نان پارٹیسن ہے. مگر ساری عوام انتظار میں ہے کہ چوری تو ہوا نا پیسہ یا نہیں ہوا. کوئی ایک شخص بتا دے کہ جی بالکل چوری نہیں ہوا، بڑی ایمانداری کے ساتھ ہم نے سارا پاکستان آج تک چلایا. اگر نہیں چلایا تو بھائی پکڑو یار، کسی کو پتہ تو چلے کہ میرا پیسہ کہاں گیا. مجھے اس میں انٹرسٹ کم ہوگا کہ کس کو سزا ملی، مجھے اس میں زیادہ انٹرسٹ ہے کہ میرا پیسہ واپس دیا جائے. اور کراچی، پورا سندھ، پورا پاکستان کے اندر جو مسائل ہیں وہ اس معنی کر کے ضرور ہیں. دوسرے میں سمجھتا یہ ہوں کہ معیشت بہتر ہونا بہت ضروری ہے. اور میں نے آپ سے ذکر کیا جب ہم کشمیر کی بات بھی دنیا میں کرتے ہیں تو معیشت جیسے جیسے اسٹرانگ ہوگی تو ہمارا وزن بھی، ہماری منطق اور ہمارے جو یونائٹڈ نیشنز ریزولوشن کے حوالے سے بڑھتا چلا جائے گا. شکریہ. بڑا اچھا ہوا جناب، بڑا اچھی آپ نے بات کی کہ فائلرز کی تعداد بڑھ گئی. ٹھیک ہے نا. اب جن فائلرز کی اب آج تعداد بڑھی ہے وہ سال کے آخر میں ٹیکس دیں گے. ٹھیک ہے نا. تو پیسہ جنریٹ ہونا چاہیے اور آنا چاہیے. اور آپ کی ایکسپورٹس بڑھ رہی ہیں، امپورٹس کم ہو گئیں، بڑا اچھا ہے. اس کا نتیجہ بھی نکلنا چاہیے. جو اخراجات کم کیے اس کے نتائج بھی نکلنے چاہیے. تو یہ سارا معاملہ ٹائم لے گا مگر ڈائریکشن صحیح ہو گیا. آج ورلڈ بینک نے کہا کہ جی ایز آف ڈوئنگ بزنس میں پاکستان نے 6 چیزوں میں ترقی کی ہے اور کچھ دنوں میں یہ مزید معاملہ آئے گا. تو میں سمجھتا ہوں حالات بہتری کی طرف جا رہے ہیں. شکریہ.